नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बता रहे हैं कि जनाब चीन जो है ना उसने ईरान को धोखा दे दिया है, और ये धोखा किस तरह से दिया है ये भी बताएंगे। ट्रंप जो है ना उनको भी साफ बाग दिखा दिए हैं जनाब, चीन ने ये मामला किया, ये स्टोरी क्या है ये भी बताऊंगी। इसके साथ साथ आपको ये भी बताऊंगी कि जनाब चीन जो है ना उसके सामने जो है ना अमेरिकी सदर ट्रंप जो है ना बेबस क्यों नजर आए, हाँ ये भी बताएंगे ना। और ताइवान की कुर्बानी हाँ हो गई वो ये भी बताएंगे। और इसके साथ ये भी बताएंगे जनाब डील हो गई है, इसराइली वजीर आजम हाँ जो खुफिया दौरे पे गए थे तो उसके मामले में भी थोड़ा बताएंगे और उनका मकसद क्या था, और उन्होंने जनाब यूएई को जो है ना अब किसने डस लिया है और बड़ा कारीवार लगाया है जनाब, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि अनमोल हाँ कोकीन की मलका जनाब, उसके अलावा एक और मलका भी निकल आई है जनाब, ये भी बताएंगे। और ये जो खवातीन हैं यानी पाकिस्तानी खवातीन, ये इनके बारे में अब इन्होंने कितनों का सर खा लिया है ये भी बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कॉमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब जो चीन है उस वाकई क्या उसने ईरान को धोखा दे दिया है, तो इस बारे में हम आपको बताते हैं कि आपको पता है राइटर ने खबर दी है कि जनाब जो चीन है वो जनाब अमेरिका के साथ यानी कि उसने अमेरिका का बिल्कुल साथ दिया है, और उन्होंने कहा है कि ईरान जो है ना वो अब नए हुर्मज़ पे टैक्स नहीं लगाएगा, यानी आज़ादाना तिजारत, और इंटरनेशनल ज़ाहिर पानी है तो उसमें आज़ादाना तिजारत होगी। तो अगर ऐसा है, और दूसरा ये भी कि जनाब जो है ना चीन जो है ना उसको अमेरिका ने ऑफर किया कि आप हमसे सस्ता तेल लें वेनेजुएला से और अमेरिका से सस्ता तेल लें, तो अगर वो वहां से डील कर लेता है, इधर से अगर ईरान जो है ना वो टैक्स भी लेता है और तेल भी महंगा देता है, तो जाहिर सी बात है चीन जो है ना उस तरफ जा सकता है। दूसरा ये कि अगर उन्होंने ये कहा है तो इसका मतलब है ईरान को इससे धचका पहुंचा है। अब कैसे धचका पहुंचा ये भी हो सकता है, क्योंकि आपको पता है कि जो चीन के सदर हैं उन्होंने कहा है कि ताइवान पे जो है ना बिल्कुल समझदारी से काम लेना होगा, वरना आग और पानी और इस तरह से की बातें की है ना उन्होंने। तो उस पर अमेरिकी सदर ट्रंप साहब जो है ना जब वो मतलब वहां पे चीन गए हैं और टेम्पल ऑफ हेवन भी गए हैं जहाँ पे वो बादशाह कुर्बानी नहीं देते थे, हाँ वहाँ पे, तो वहाँ पे जनाब उनसे जब साफी ने पूछा ताइवान के बारे में तो उन्होंने आए बाएं शाएं उन्होंने कहा चीन बड़ा खूबसूरत है, बिल्कुल जवाब दिए बगैर ही खिसक गए जनाब। तो इससे लगता है कि वहाँ हाँ जो टेम्पल ऑफ हेवन है वहाँ पे जनाब ताइवान की कुर्बानी कर रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने जब वापसी जाते हुए जहाज में उन्होंने मतलब साफियों से बातें की हैं तो उसमें भी उन्होंने कहा है कि देखिए ताइवान पे हमारी कोई डील नहीं हुई, लेकिन उसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि चीन जो है ना अपने मतलब मजबूत मौकिफ के साथ खड़ा है। तो इसका मतलब है उन्होंने हाँ और हथियारों के बारे में कहा कि ताइवान को देंगे या नहीं देंगे इसके बारे में फैसला नहीं हुआ, और उनसे खुलकर बात हुई, और ये कि हमारी अमेरिका की पॉलिसी जो है ना ताइवान पे वो बिल्कुल नहीं बदली, लेकिन जो उनका रवैया था जिस तरह से यानी कि चीन में तो उन्होंने नाम ही नहीं लिया ताइवान का ना। तो इससे लगता है कि जनाब हाँ कुछ लो और कुछ दो वाली पॉलिसी है जनाब, और हमें लगता है ऐसा, और मुख्तलिफ जो जराए बता रहे हैं, जो मुख्तलिफ माहिरीन बता रहे हैं, तो वो यही है जनाब कि ताइवान आप रखो और इधर से ईरान से हमारी जान छुड़वाओ। और अगर जाहिर सी बात है चीन ने दबाव डाला ईरान पे तो मेरे ख्याल में ईरान को मानना पड़ेगा, क्योंकि सबसे बड़ा खरीदार जो है ना तेल का वो चीन ही है जनाब। तो जाहिर सी बात है चीन की कैसे नहीं मानेगा। और चीन जो है ना उसने बिल्कुल अमेरिकी सदर को बता दिया है जनाब। अमेरिकी सदर आपने देखा होगा कि जब अमेरिकी सदर की जो है ना मुलाकात हुई है चीन के सदर से, तो बॉडी लैंग्वेज देख रहे थे आपने कि कैसे उनके कंधे भी झुके हुए थे और वो बिल्कुल सिर्फ तारीफें ही कर रहे थे। और उन्होंने जाते हुए कहा कि नहीं जनाब जो है ना बिल्कुल मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा कि मैं उन्हें आमिर कहूँगा, तो ये भी उन्होंने कह दिया। और उन्होंने कहा कि नहीं वो बहुत अच्छे लीडर हैं और ये और वो, और उन्होंने ये भी कहा कि अब जो है ना किसान बड़े खुश हो जाएं क्योंकि चीन जो है ना वो अरबों डॉलर की जो सोयाबीन है वो अमेरिका से खरीदेगा। तो उन्होंने यानी कि कारोबार में भी थोड़ी सी अपनी जो कामयाबी है वो भी बता डाली है। तो देखना यह है कि अब ईरान क्या करता है। दूसरी तरफ आपको पता है कि जो मतलब ईरानी वजीर खारजा हैं
وہ جناب انڈیا میں ہیں. آپ کو پتا ہے کہ انڈیا میں انہوں نے جناب برکس کا جو وزیر خارجہ کا اجلاس ہو رہا ہے اس میں ظاہر ہے یہ ایک انٹرنیشنل جو ہے نا مطلب آرگنائزیشن ہے, تو اس میں انہوں نے کافی ساری باتیں کی. انہوں نے کہا کہ دیکھیں ابنائے ہرمز میں جو رکاوٹ ہے وہ ہم نے پیدا نہیں کی, اور یہ کہ ہم پہ جارحیت کی گئی ہے, ہم نے اپنا دفاع کیا ہے, جنگ ہم نے شروع نہیں کی. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ امریکہ جو اپنے اہداف حاصل نہیں کر سکا جنگ میں, تو مذاکرات میں بھی وہ جو ہے نا کامیاب نہیں ہوگا. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ مذاکرات سے ہم نے کبھی انکار نہیں کہا, اور یہ بھی کہ جناب دشمنوں, ہاں بالکل, انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ چلا کہ ایک ملک جو ہے نا اس نے جارحیت میں اسرائیل کی اور امریکہ کی مدد کی. اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ دیکھیں جو ہے نا یہ ان کی اپنی سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہیں, اور مطلب ان کو سمجھنا ہوگا کہ انہوں نے جو ہے نا مطلب اپنی سیکیورٹی کو داؤ پہ لگا دی ہے. تو اس کے ساتھ آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے بھی ان کا بیان آیا تھا کہ ہم ایران جو ہے نا اپنے جو جارحیت میں شامل ہوئے ہیں ان کو کبھی نہیں بھولے گا, ان سے مکمل پورا حساب لیا گیا. سوچنے والی بات یہ ہے کہ اسرائیل سے تو حساب کتاب چکتا کریں گے, لیکن ساتھ میں ایک بحری جہاز اب جو بحر ہند میں جو وہاں پہ بالکل وہی بحیرہ ہند میں جو نشانہ بنایا گیا تھا, تو وہاں جو خبریں آئی تھیں ان کے بارے میں کیا کہیں گے یہ بھی میرے خیال میں سوچتے ہوں گے ایرانی, ویسے مجھے ایسا لگ رہا ہے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ وہاں پہ جانا, بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں انہیں نہیں جانا چاہیے, لیکن مجھے لگتا ہے انہیں جانا چاہیے تھا. دیکھیں اس طرح سے کنارے سے بھاگ جانا بالکل کوئی بات نہیں ہے, اور اپنا موقف بیان کرنا چاہیے. اور دیکھیں وہاں پہ یو اے ای بھی ہے, تو انہوں نے اپنا ظاہر سے موقف جو ہے نا وہ دیا ہے, اور بڑی زبردست باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے نا ایران جو ہے نا پتہ ہے کون سی زبان سمجھتا ہے, انہوں نے کہا ایران صرف جناب عزت کی زبان سمجھتا ہے, اور ایران جو ہے نا سب کے ساتھ مطلب بالکل احترام سے بات کر رہا ہے, ورنہ دوسری زبان جو ہے نا وہ, لیکن ہم احتیاط دوسری زبان بھی استعمال کر سکتے ہیں لیکن احتیاط کر رہے ہیں. تو یہ ان کا جواب تھا. اب اس کے بعد یہ ہے کہ اسرائیل کو دیکھیں وہ جناب دشمن ہے, بالکل ہی مسلمانوں کا بالکل ٹوٹل کلی دشمن ہے. اب اس کا یہ ہے کہ آپ نے جو مختلف نیوز آ رہی ہیں جس میں ٹرین ڈاگز کا بھی ذکر ہو رہا ہے, کس طرح سے فلسطینیوں پر ظلم کر رہے ہیں, اس کو تو دیکھیں لبنان میں بھی. اور اب جو ہے نا اس نے کیا ہے خفیہ طور پہ دورہ کر لیا, چلیں جی ہو سکتا ہے کر بھی لیا. اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ جنگ کے دوران خفیہ دورہ کیا, اور جو شیخ زائد ہیں انہوں نے جناب ان کے خاندان والے سے ملے, اور وہ بہت خوش تھے مجھے دیکھ کے. تو اس کے بعد یہ ہے کہ یہ بات کس نے کہی, کسی اخبار نے نہیں کی, کسی نیوز ایجنسی نے نہیں بتائی, بلکہ یہ جو وزیر اعظم نیتن یاہو ہے ان کے آفس سے نکلی, جی وزیر اعظم آفس سے بات نکلی. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا یو اے ای نے بتا دیا, یو اے ای نے کہا کہ یو این کی جو وزارت خارجہ انہوں نے کہا کہ نہیں یہ سب جھوٹ ہے, ہمارا ابراہیم اکارڈ کے تحت جب بھی دورہ کریں گے وہ اعلان ہوگا, یعنی کہ ہمارا تو ان کے ساتھ معاہدہ ہے, دوستی جاری ہے. تو اس پہ دیکھیں اب معاملہ مزید بگڑ گیا. اب معاملہ کس طرح سے بگڑا ہے کہ اس پہ نہ تردید کی ہے نہ تصدیق کیا, اور اسرائیل ٹائم آف اسرائیل جو ہے نا اس نے کہہ دیا کہ جناب انہوں نے تو یہ بھی بہت ساری مزید باتیں بھی بتا دی ہیں, اور تصدیق اور تردید اسرائیل نے نہیں کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل نے جلدی کی ہے یو اے ای کو ڈسنے کے لیے, اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یو اے ای کو اس کا زہر کیا محسوس ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, یہ بھی آنے والے چند دنوں میں ہم مجھے لگتا ہے کہ پتہ چل جائے گا, اور ہم آپ کو بتائیں گے. بالکل ہم بھی بتائیں گے. اس کے ساتھ میں یہ بتاؤں کہ جناب جو ٹرمپ ہے اس کو جناب سبز باغ دکھائے, چین نے کوئی دوگلاپن نہیں کیا, اصل میں سبز باغ سچی مچی میں سبز باغ دکھائے ہیں جناب. ایسے سبز سا علاقہ تھا وہاں پہ جناب جو چینی صدر ہیں وہ انہیں دکھا رہے تھے درختوں کو ایسے ہاتھ لگا کے دکھا کے کہ دیکھیں ہریالی دکھا رہے تھے, تو جناب سبز باغ دکھائے ہیں. تو اسی لیے میرے خیال میں ٹرمپ صاحب خوش ہو کے گئے ہیں, لیکن وہاں جب تھے تو بالکل ایسا لگتا ہے کندھے جھکے ہوئے تھے, کچھ زیادہ مجھے لگتا ہے خوش نہیں تھے, مجھے ایسا لگ رہا ہے. لیکن تعریفیں جب کر رہے تھے تو اس وقت چہرے پہ چمک تھی, لیکن کندھے جھکے ہوئے تھے. یہ بات سب نے نوٹ کی, میں نے ہی نوٹ نہیں کی. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب مزید باتیں 2-4 دن میں نکلتی رہیں گی. ایسا بالکل ہے. اب دونوں کا جو وزارت خارجہ کا بیان ہے وہ دونوں کا متضاد ہے. امریکہ کہہ رہا ہے کہ جناب ابنائے ہرمز اور ایران پہ بات ہوئی, جبکہ چینی وزارت خارجہ سے جو سرکاری اعلان میں نکلے اس میں تائیوان کا ذکر ہے. امریکہ کی وزارت خارجہ سے تائیوان کا ذکر ہی نہیں نکلا. ادھر سے جو ہے نا ایسے ہی بالکل مجھے لگتا ہے پتہ نہیں کھچڑی کیا بن رہی ہے, اس کا سمجھ نہیں آ رہی. کل پرسوں تک بالکل واضح ہو جائے گی کہ بنتا کیا ہے جناب. تو اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ
जो पिंकी है ना, अनमोल पिंकी, उसने जनाब बड़े कारनामे, उसने कहा कि देखें कितने उसके तकरीबन 869 लोग जो है कस्टमर हैं और 132 का ताल्लुक जो है कराची से, और वो उसके भाई, और वो कब से वो कर रही है। और देखें इसने पुलिस वालों से शादियां की, और पुलिस वाले के जो भाई थे वो जनाब हाँ वकील थे, और उनके पास रखा जाता था नशा। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान को अच्छी तरह से, अब पंजाब भी वैसे इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, लेकिन मजीद जो जो बातें आएंगी इंशाल्लाह आपको कल तफसील से बताने की कोशिश करेंगे। आज जरा टाइम खत्म हो गया, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।